No one sitting in Islamabad has the right to determine who is or who is not a Kashmiri. नामुनासिब बयानात की वजह से ये क्राइसिस इस पोजीशन पे आया है और मैं बिल्कुल समझता हूँ दिस इज फेडरल मिनिस्टर्स मेड क्राइसिस, उन्हीं ने अब इसका ऐसे किरदार अदा करना है जिससे हम सब रास्ता निकाल सकें। बिलावल भुट्टो ने आज़ाद कश्मीर बहरान की जिम्मेदारी विफाक पर डाल दी, बातचीत से हल निकालने की तजवीज़। कहा आज़ाद कश्मीर का बहरान विफाकी वज़रा ने पैदा किया, उन्हें ही रास्ता निकालना होगा। नामुनासिब बयानात और गैर सियासी हैंडिंग की वजह से मसला बढ़ा। इस्लामाबाद में बैठा शख्स फैसला नहीं कर सकता कि कौन कश्मीरी है और कौन नहीं। कश्मीर का फैसला कश्मीरी ही करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की फरीकैन से मुज़ाकरात की अपील। मुकम्मल बाइख्तियार ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाने का मुतालबा। मुजफ्फराबाद में ओहदेदारान से खिताब में कहा, अफवाज हमारी रेड लाइन, इनके खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं। आमने हुर्मुज़ में अमेरिका और ईरान आमने सामने, कशीदगी में मुसलसल इजाफा। अमेरिका के ईरान के कई शहरों पर मिसाइल हमले, 30 शहरी और 7 अहलकार शहीद। ईरानी हुकूमत की तस्दीक, ईरान शहर में 13 मिसाइल दागे गए, फौज के बैरक को निशाना बनाया गया। बू शहर में 3 मकामात पर बमबारी। चाबहार में समंदरी निगरान टावर को निशाना बनाया। बंदराबाज, सैरिक, कैशम में धमाके, कैश में पानी और बिजली की तनसीबात निशाना। सेंटकॉम के मुताबिक ईरान के खिलाफ हमलों का एक और मरहला मुकम्मल कर लिया। फिजाई कार्रवाई 1.5 घंटा जारी रही। जजीरा तनम में दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया। अमेरिका ने ईरान की दोबारा बहरी नाकाबंदी कर दी। ईरान का ऑपरेशन नसर 2 अमरीकी हमलों का भरपूर जवाब। उर्दन, बहरीन और कुवैत में अमरीकी तनसीबात निशाना। उर्दन के इज़रक एयरबेस पर हमले। बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट के कमांड, ईंधन और साजो सामान की तनसीबात तबाह करने का दावा। कुवैत में अमरीकी फौजी लॉजिस्टिक और सपोर्ट सेंटर को हदफ बनाया। अमरीकी अड्डों के खिलाफ ड्रोन ऑपरेशंस हतमी फतह तक जारी रहेंगे। जब तक दुश्मन अपनी कार्रवाइयां बंद नहीं करता, आबनाए हुर्मुज़ बंद रहेगी। ईरान ने मुआहिदा ना किया तो अगले हफ्ते पावर प्लांट्स को निशाना बना सकते हैं, अमरीकी सदर की एक और धमकी। फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू में कहा, सिलसिला तभी रुकेगा जब वो मेज पर बैठेंगे। मंगल को ईरान के साथ मुज़ाकरात किए, तेहरान पर जोर दिया कि वो मुआहिदा कर ले। सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान की अस्करी सलाहियत पहले ही काफी मुतासर हो चुकी, अब इनके पास मज़ाहमत की गुंजाइश बाकी नहीं रही। ट्रंप ने खलीजी ममालिक के लिए आबनाए हुर्मुज़ पर 20% फीस की शर्त भी वापस ले ली। जंगी मकासद हासिल हो चुके तो फिर मुसलसल धमकियों की जरूरत क्यों पेश आ रही है? ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों पर रद्द अमल। कहा, दबाव या धमकियों से नहीं झुकाया जा सकता, मुल्क के हर हिस्से का पूरी कुव्वत से दिफा किया जाएगा। नायब वज़ीर ख़ारिजा काज़िम ग़रीबाबादी बोले, अमेरिका ने दोबारा बहरी नाकाबंदी करके मुआहिदा मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया। फौजी हमले और नाकाबंदी हमें मजबूर नहीं कर सकते। अमेरिका का ईरान पर बड़ा मुआशी हमला। 50 ईरानी कंपनीज और शख्सियात पर पाबंदियां आयद कर दी। महकमा खारजा के मुताबिक कंपनीज, शख्सियात और ऑयल टैंकर्स का ताल्लुक मोहम्मद हुसैन शमखानी नेटवर्क से है। नेटवर्क ईरानी तेल की गैर कानूनी तिजारत में मुलव्वस है। अमेरिका ने ईरान के $13 करोड़ के डिजिटल असासे भी फ्रीज कर दिए। वजीर खजाना के मुताबिक ईरान के मरकजी बैंक से मुंसलिक मुतादिद डिजिटल वॉलेट्स पर पाबंदियां आयद की। खित्ता जंग के दहाने पर आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें बढ़ गई। अमरीकी क्रूड ऑयल की कीमत $79.6 फी बैरल, बरतानवी खाम तेल $85.7 फी बैरल हो गया। अमरीकी सदर ने इस्राएली वजीर आजम से लबनान और शाम से अफवाज निकालने का मुतालबा कर दिया। अमरीकी न्यूज वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक तुर्की में शामी सदर से मुलाकात के बाद सदर ट्रंप ने नेतन्याहू को कॉल की और अफवाज निकालने का कहा। रिपोर्ट के मुताबिक नेतन्याहू सियासी मफादात की खातिर सदर ट्रंप का मुतालबा नहीं मानेंगे। मोदी सरकार जौहरी निजाम की सिक्योरिटी में नाकाम। सबसे बड़े भारतीय जौहरी पावर प्लांट का हसास डेटा डार्क वेब पर लीक हो गया। नक्शे, सप्लायर्स की तफसीलात, इंश्योरेंस दस्तावेजात, तकनीकी मालूमात शामिल। तमिलनाडु में वाक़ जौहरी प्लांट भारतीय तवानाई प्रोग्राम का अहम हिस्सा। बरतानवी खबर एजेंसी के मुताबिक डेटा रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर से मुंसलिक सर्वर से हासिल किया गया।
قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف متنازع بیان، ایڈیشنل سیشن جج گجرانوالہ نے مولانا فضل الرحمان کو 28 جولائی کو طلب کر لیا۔ لاہور کی سیشن عدالت میں بھی سربراہ JUI کے خلاف اندراجی مقدمے کی درخواست، عدالت نے ڈائریکٹر NCCIE سے جواب طلب کر لیا۔ سماعت 17 اگست تک ملتوی۔ پاک فوج کی قربانیوں کو سیاست کی نظر نہ کیا جائے، سیاستدانوں کو قومی سلامتی کے اداروں پر سیاست کا کوئی حق نہیں، فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج کی پشت پناہی کرنے والوں کا خاتمہ ضروری، اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ علماء کرام کا دو ٹوک اعلان، قومی پیغام امن کمیٹی کے وفد کی وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد کا مقابلہ مثبت قومی بیانیے سے کیا جا سکتا ہے۔ سندھ حکومت امن اور بین المذاہب ہم آہنگی کے لیے مکمل تعاون کرے گی۔ شہداء سے متعلق بیان افسوسناک، مولانا فضل الرحمان پوری قوم سے معافی مانگے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا مطالبہ، کہا حالیہ بیان میں بغض جھلک رہا ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ شہداء کی تذلیل کریں؟ مولانا فضل الرحمان سیاسی بیانیے بنائیں لیکن افواج پاکستان اور شہداء پر سیاست نہ کریں۔ وفاقی وزیر رضا حیات ہراش نے کہا فوج کی قربانیاں سیاست کی نظر نہیں کی جا سکتی۔ مولانا فضل الرحمان نے دشمن کے انتشار پھیلانے کے ایجنڈے پر عمل کیا۔ دہشت گردوں کو نشان عبرت بنانے کے لیے بلوچستان میں آپریشن شبان، مزید 3 خوارج انجام کو پہنچ گئے، تعداد 88 ہو گئی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 5 جولائی سے اب تک 126 دہشت گرد انجام کو پہنچ چکے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین، کہا عام کے دشمن کسی رعایت کے مستحق نہیں، فورسز نے دہشت گردوں کے ناپاک عزائم ناکام بنائے۔ آزاد کشمیر میں عوامی حمایت نہ ملنے پر کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی۔ شرپسندوں کا اسلام آباد پولیس کے اہلکار پر تشدد، گمراہ کن ویڈیو بنا کر پھیلائی۔ آزاد جموں کشمیر پولیس کے مطابق ملزمان کی شناخت کا عمل جاری ہے۔ حکام کے مطابق کسی کو شرانگیزی، اشتعال پھیلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پاکستان کی معیشت استحکام کی راہ پر گامزن، رواں سال معاشی ترقی اور کاروباری سرگرمیوں کے فروغ کا سال ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی گفتگو، معاشی اصلاحات پر جائزہ اجلاس، کہا کاروباری برادری ملکی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی، انہیں ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے۔ وزیر اعظم سے چیئرمین NDMA کی بھی ملاقات، شہباز شریف کی مانسون بارشوں کے دوران صوبوں اور اداروں میں روابط بہتر بنانے کی ہدایت۔ اٹک میں کامرا کے قریب ڈمپر کی ٹکر سے موٹر وے پولیس کا سب انسپکٹر شہید، ڈمپر ڈرائیور فرار، ہیلپر گرفتار۔ حادثے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا گہرے دکھ کا اظہار، کہا شہید سب انسپکٹر نے فرض کی راہ میں جان کا نذرانہ پیش کیا۔ عبدالعلیم خان کا حادثے کی تحقیقات کا حکم، شہید کے اہل خانہ سے مکمل تعاون کی ہدایت کر دی۔ کراچی میں ڈکیتی کے دوران شہری ڈاکٹر آکاش کا قتل، 3 ملزم گرفتار، پولیس نے تکنیکی مہارت سے ملزمان کو ٹریس کیا۔ تفتیش کے دوران 100 سے زائد فوٹیجز جمع کی۔ واردات میں 2 موٹر سائیکلیں، 1 کار استعمال کی گئی۔ DIG ساؤتھ اسد رضا کی پریس کانفرنس، کہا گرفتار تینوں ملزمان پہلے بھی جرائم میں ملوث رہے ہیں۔ روشن مستقبل کے لیے زندگی داؤ پر، ڈنکی کے ذریعے اٹلی جانے والے 12 پاکستانی نوجوان انسانی سمگلرز کے شکنجے میں پھنس گئے، 7 لاہور کے رہائشی شامل۔ بھیسن گاؤں میں کوہرام، اہل خانہ اپنے پیاروں سے رابطہ نہ ہونے پر غمزدہ، مجھے میرا بیٹا واپس لا دو، باٹا پور کے دلشاد کی والدہ صدمے سے نڈھال، حکام سے مدد کی اپیل۔ ہمارے گھر چولہا بھی جل رہا، ماتم منی پڑی ہے بچوں کے لیے، ہمیں انصاف چاہیے، ہمارے بچوں کو ڈھونڈ کے دے۔ فیفا ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں شکست، اسپین نے فرانس کو بے چین کر دیا۔ امباپے کی ٹیم کا مسلسل تیسرا فائنل کھیلنے کا خواب ادھورا رہ گیا۔ اسپینش ٹیم نے فرانس کو 2-0 سے ہرا کر 16 سال بعد فائنل میں جگہ بنائی۔ پہلے ہاف میں میکیل، دوسرے ہاف میں پیڈرو نے گول کر کے کامیابی دلا دی۔ ٹیم کی شکست پر کئی فرانسیسی کھلاڑی رو پڑے۔
स्पेन के साथ फाइनल कौन खेलेगा? फीफा वर्ल्ड कप के दूसरे सेमीफाइनल में आज रात 12 बजे अर्जेंटीना और इंग्लैंड के दरमियान जोर का जोड़ पड़ेगा। दिफाई चैंपियन मुसलसल दूसरी बार फाइनल जीतने के लिए फेवरेट। इंग्लिश टीम 60 साल बाद फाइनल खेलने के लिए पुरजोश। एटलांटा में मैच से कबल अर्जेंटीना के परस्तारों की मौज मस्ती। पाकिस्तान का टेस्ट स्क्वाड वेस्ट इंडीज पहुंच गया। खिलाड़ी आज आराम करेंगे। सीरीज की तैयारियों के लिए प्रैक्टिस सेशन कल होगा। कौमी टीम 18 से 21 जुलाई तक प्रैक्टिस मैच भी खेलेगी। पाक वेस्ट इंडीज पहला टेस्ट मैच 25 जुलाई को शेड्यूल। आईसीसी मेंस वनडे और T20 वर्ल्ड कप के फॉर्मेट्स में बड़ी तब्दीलियों की मंजूरी। वनडे वर्ल्ड कप 14 टीमों पर मुश्तमिल होगा। निचली रैंकिंग की 3 टीमें सुपर सीरीज राउंड खेलेंगी। एक टीम अगले मरहले में क्वालिफाई करेगी। सुपर 7 मरहला राउंड रॉबिन होगा। 4 टीमें सेमीफाइनल में जगह बनाएंगी। T20 वर्ल्ड कप के दूसरे मरहले में 8 के बजाय 10 टीमें जगह बनाएंगी।